अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। एस्ट्रोलॉजिकली लिब्राज ये वीक किसी खुशखबरी से कम नहीं है आपके लिए। ज़्यादातर प्लैनेट्स का आपके लिए मुफीद होना, पॉजिटिव फ्यूल जनरेट करना, फसलें बहार पैदा करना आपकी सलाहियतों को स्ट्रेंथन करेगा। आपके लिए ज़िंदगी आसान होगी, कामयाबियों की तरफ तवज्जो बढ़ेगी, रिवॉर्ड्स बड़े मिलेंगे। ज़िंदगी में वो सुख का सीज़न शुरू हो गया है, शुरू हो जाएगा जिस सीज़न से इंसान अपने मकासद की तकमील कर पाता है। आपके लिए पहले ही वीनस अच्छी पोजीशन पर था, दैट इज़ योर रूलिंग प्लैनेट, दैट इज़ इन योर थर्ड एंगल, वो उसकी अच्छी पोजीशन है। उससे उसके एडवांटेजेस जज्बात की शक्ल में, मोहब्बत के इजहार की शक्ल में, लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस की शक्ल में, एक प्लेजेंट कंपेनियनशिप की शक्ल में, एक बेहतरीन वेलफेयर ऑफ फैमिली की शक्ल में आपको मिल ही रहे थे। आपका सूरज आपके पहले घर में था, दैट मीन्स द टाइम बिहेवियर इन फुल फ्लो। द फर्स्ट एंगल विद द सन सपोर्ट मीन्स आपका फेस वैल्यू बढ़ना, आपकी किरदार साजी होना, आपकी शख्सियत में डेवलपमेंट आना, आपकी नेचुरल स्किल्स का रीपॉलिश होना, आपके अंदर से कमियां कमज़ोरियों का ख़ात्मा होना, डिसीजन पावर आना, ब्रेवरी आना, करेज आना, ये सब आपके लिए सूरज की वजह से मुयस्सर था। फिर आपके लिए मरकरी अभी तो रेट्रोग्रेड फॉर्म में है फर्स्ट ही एंगल पर, लेकिन मरकरी का रेट्रोग्रेड होना इतना ज़्यादा इश्यूज़ प्रोड्यूस नहीं कर रहा था क्योंकि सूरज भी आपके फर्स्ट एंगल पर था। उसने मरकरी की रेट्रोग्रेशन को बहुत हद तक होल्ड किया या मैनेज किया या उसकी कमी को पूरा किया, उसे रिप्लेस किया। एंड आपका मार्स भी आपके फर्स्ट एंगल पर था, दैट मीन्स योर फिज़िकल स्टैमिना। फर्स्ट एंगल पर मार्स का होना आपको कम्पिटिटिव बना रहा था, आप ज़्यादा मुकाबलों में हिस्सा ले सकते थे, विनिंग सिचुएशन पैदा हो सकती है, ले रहे थे क्या, अभी भी चल रहा। सो इन शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स में जो कुछ मुयस्सर है वो किसी भी लिब्रा के लिए बेसफुल हुआ करता है। आइडिया मेकिंग के लिए, जीतने के लिए, फेस वैल्यूज़ के लिए, किरदार साजी के लिए, लव लाइफ के लिए, फिज़िकल प्लेजर्स के लिए या एंड अदरवाइज़ भी आपकी कामयाबियों की राहें हमवार थी। अब उन सब नेमतों के साथ इस हफ्ते आपके साथ एक और प्लस पॉइंट होने जा रहा है कि सैटर्न द लॉन्ग टर्म प्लैनेट आपके यहाँ फिफ्थ एंगल पर डायरेक्ट हो जाएगा। सैटर्न का फिफ्थ एंगल पर डायरेक्ट होना एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स के मुताबिक गैर मामूली ग्रोथ की वजह बनेगा। टेक्निकल ग्रोथ, आपका माइंड बहुत अच्छी प्लानिंग्स करेगा, बहुत टेक्निकल चीज़ों को समझ जाएगा, लोगों को उस टेक्निकलिटीज़ की वजह से आप अपने नज़रियात से मुत्तफ़िक कर सकेंगे, ज़्यादा डील मेकिंग होगी, ज़्यादा चीज़ें बना सकेंगे, ज़्यादा चीज़ें तामीर कर सकेंगे, सोशल कनेक्शंस बढ़ेंगे, जजमेंटल एबिलिटीज़ बढ़ेंगी, आपको चीट करना आसान नहीं रहेगा, अपॉर्चुनिटी लेवल इंक्रीज़ करेगा, टाइम बिहेवियर फसलें बहार जैसा रुख इख्तियार करेगा, ज़्यादा मुनाफे आएंगे, तेज़ी से कामयाबियाँ मिलेंगी और ये कुछ महीने अब 11 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगे। शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स की सपोर्ट आपकी फितरी सलाहियतों को बढ़ा रही है। लॉन्ग टर्म प्लैनेट की सपोर्ट उन सलाहियतों से भरपूर रिवॉर्ड्स पैदा करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है लिब्रास। So now this is a time to prove yourself. This is the time when you get your missions of life. अब छोटे काम नहीं, 2 वक्त की रोटी, थोड़ा सा रेस्ट, फिर सो लिया, फिर जाग लिए, फिर काम पर चल, ये नहीं, ये रूटीन रिजल्ट थे। ये अगर आपको सैटर्न सपोर्ट ना भी कर रहा होता, सन आपके बेहतरीन एंगल पर ना भी होता, आपका रूलिंग प्लैनेट बहुत अच्छी पोजीशन पर ना भी होता, तो 2 वक्त की रोटी और जनरल लाइफ जिसमें 1-2% ग्रोथ रेशो होती है, ये आप तब भी कर जाते। यू आर अ टैलेंटेड पर्सन। आपका जो म्यार है, आपकी जो सलाहियतें हैं, वो किसी भी प्लैनेटरी पोजीशंस पर, किसी भी टाइम बिहेवियर पर सबसे ज़्यादा इलास्टिक एबिलिटी रखती हैं, सबसे ज़्यादा मोल्डिंग स्किल्स रखती हैं, आप कहीं भी एडजस्ट हो जाते हैं। बट इतनी पावरफुल सिचुएशन लेकर अगर आप जर्नल से इक़दामात करेंगे, जर्नल सी अचीवमेंट्स की तरफ जाएंगे, तो आप अपने गोल्डन टाइम को ज़ाया कर रहे हैं। सैटर्न का 5th हाउस में होना सिर्फ 2-2.25 साल बाकी रह गए हैं एंड देन वो यहाँ से निकल जाएगा। एंड सॉरी टू से, जब वो 6th एंगल पर जाएगा ट्रबल मेक करेगा, तो आपको इन्हीं कुछ सालों में, दैट इज अभी उसका स्टार्ट है, अब कुछ महीने अच्छे आएंगे, फिर सैटर्न खुद ही दोबारा फिर अगले साल रेट्रोग्रेड हो जाएगा, फिर कमज़ोर सीज़न आएगा, ये एनुअल रेट्रोग्रेशंस पर जाता है। तो आपको जो अवेलेबल गोल्डन टाइम इस वक्त नेचर ने, आपके क्रिएटर ने, रब ने आपको एक नेमत के तौर पर दिया है, आपको उसे कैश करना है। मेरी ड्यूटी थी कि मैं आपको उस टाइम की आगाही दे दूं। आसमान पर क्या हो रहा है लोग ज़्यादा तवज्जो नहीं देते,
ذرا سی دھوپ محسوس ہوتے ہیں تو ذرا سا فیل کر لیتے ہیں کہ آسمان پر سورج چمک رہا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ کتنے لوگ ہوں گے جنہیں فل مون گزر گئے، انہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ فل مون ہوا تھا۔ کتنے لوگ ہوں گے کہ وینس دا پلانٹ آف لو اینڈ کیئر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک ہے، جس کی وجہ سے ہیومن نیچر میں بیوٹی لونگ ابیلٹیز پیدا ہوتی ہیں، آئے گزر گئے، پتہ بھی نہیں لوگوں کو۔ بٹ جب گولڈن سیزن اسی طرح آئیں اور چلے جائیں، اٹ مینس کہ آپ کی ٹائم پر کوئی توجہ نہیں ہے، یہ روٹین لائف چل رہی ہے، جدھر کو ہوا لے جائے لے جائے۔ اگر اچھا سیزن شروع ہو گیا ویلکم، کوئی شکر گزاری نہیں، کوئی پلاننگ نہیں، کچھ نہیں، اور کر گئے۔ اگر برا سیزن ہو گیا تو کوسنا باسز کو دینا شروع کر دیا، دوستوں کو دینا شروع کر دیا، میری ہیلپ نہیں کرتے، سسٹم برا ہے، وسائل نہیں ہیں، پتہ نہیں کیا پرابلمز ہیں، لیکن وقت کو کوئی اہمیت ہی نہیں دے رہا ہوتا۔ اگر کوئی آدمی صبح اٹھتا ہے، سورج کی پوزیشنز کے مطابق اپنے آپ کو پلان کرتا ہے، اپنی بہار کو دیکھتا ہے، اپنی بہار کی پلاننگ کرتا ہے، اپنی خزاں کی پلاننگ کرتا ہے، اپنے دیٹ مینس کہ وہ ان سب سچویشنز پر نظر رکھ رہا ہے۔ وہ عام آدمی جیسا نہیں ہوگا، اسے پتہ ہوگا کہ وقت کب اچھا ہے، کب برا ہے، کب مجھے گروتھ کرنی ہے، کب مجھے کمپرومائزز کرنے، کب مجھے بیک فٹ پہ جانا ہے، کب مجھے بہت آگے بڑھ کر کوششیں کر کے اپنی کامیابیاں حاصل کرنی ہے۔ اسٹرالوجی رپورٹس آپ کے سامنے اتنی محنت سے پیش کرنے کا مطلب بھی یہ ہے کہ آپ اویئر ہو جائیں کہ ٹائم بیہیویئر کیسے ہیں۔ ایز اے پروفیشنل، on the behalf of my experiences, on the behalf of my calculations, my diagnosis, Libras are on their best. Every Libra, male, female, young Libras, teenagers, mature agers, intellectuals, کھلاڑی، manufacturers، یہ سب آپ کے لیے یہ سب لوگ اچھی فارم میں جا رہے ہیں۔ اینڈ سیٹرن کی اچھائی جو ہے وہ تعمیرات کے شعبے کو انہینس کر دے گی، سوشل کنیکشن، سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز، سائنٹیفک ایلیمنٹس، ان سب کو بھی انہینس کر دے گی۔ اینڈ اس سیکٹر میں اگر کوئی لبرا اپنے لیے کچھ پلان کر رہا ہے تو اب کر جائے، وقت اس کو سپورٹ کرے گا، وسائل اسے سپورٹ کریں گے، سادہ لفظوں میں نیچر یا سسٹم آف یونیورس اسے سپورٹ کرے گا۔ یہ جو فرینڈلی سولر سسٹم ہے یہ ہیومن نیچر کے لیے بہت مفید ہے۔ جتنا سا سونے کا ٹائم چاہیے یہ سولر سسٹم ہمیں اتنا سا سونے کا ٹائم دے دیتا ہے، جتنا سا ہمیں جاگنے کا ٹائم چاہیے یہ اتنے سا جاگنے کے لیے ہمیں کام کرنے کا موقع دے دیتا ہے، جتنی سی ہمیں ہیٹ چاہیے ہمارے جسم کے لیے اتنی سی ہیٹ دے دیتا ہے۔ اس سے زیادہ اگر دے تو ہم لوگ ٹیمپریچر فیل کرنے لگ جائیں، اس سے کم کر دے تو ہم ڈرائی ہو جائیں یا ہم جمنا شروع ہو جائیں بالکل۔ اور اسی طرح دیگر فیکٹرز آف لائف ہے، لیکن سب چیزیں پراپرلی چل رہی ہیں تو اس کا مطلب اسے کوئی پلان دے رہا ہے، اینڈ یو نو ویری ویل کہ کون پلان دے رہا ہے، اور اس کا پلان غلط نہیں ہوتا۔ وہ اول کو بھی جانتا ہے، انیشیلز کو بھی جانتا ہے، اینڈ اینڈ کو بھی جانتا ہے، آخر کو بھی جانتا ہے۔ جس کے اندر کتنی ورتھ ہے اسی کے مطابق اس کو اب فیسلٹیز مل جائیں گی۔ اب اتنے گولڈن ٹائم میں موسٹلی لبراز سکسیزفل ہو جائیں گے، دیٹ از مائی پریڈکشن۔ بٹ اگر کوئی لبرا اس گولڈن سیزن کے باوجود الجھ جائے، جذباتی کیفیات میں پرابلم فیس کرے، آرگنز یا اس کی جو ول ہے وہ ڈکریز ہو، اس کی جذباتی کیفیات اتنی الجھ جائے کہ اسے پرفارم کرنا اچھا ہی نہ لگے، اس کی زندگی کا کوئی ایک فیکٹر نیگیٹو ہو جائے، سینسٹیو ہو جائے، اور اس ایک فیکٹر کی وجہ سے وہ جو 99% ادر فیکٹرز ہیں وہ انہیں بھی کل کر دے، تو دیٹ مینز وہ ایک سینسٹیو لبرا ہے، چاہے میل ہو چاہے فیمیل ہو۔ میں نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہے کہ صرف لو لائف میں پرابلم ہوتی ہے، وہ کیریئر بھی ڈراپ کر دیتے ہیں، وہ صحت بھی ڈراپ کر دیتے ہیں، وہ مذہب بھی ڈراپ کر دیتے ہیں، وہ فیملی کو بھی ڈراپ کر دیتے ہیں، صرف لو لائف میں۔ میرا آج کل میرا ساتھی، میرا کمپینین میرے ساتھ اچھا نہیں، تو بھئی صحت کا کیا قصور تھا، بھئی مذہب کا کیا قصور تھا؟ وہ تو آپ کو پرفارمنس کرنے تھے، اس چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے ادھر سے سہارا لینا تھا، فیملی کو ساتھ ملانا تھا، پریز کرنی تھی، ایفرٹس کرنے تھے، صحت کو اچھا رکھنا تھا، گڈ لکنگ دکھنا تھا، بٹ وہ ایک چیز خراب ہوئی تو ساری چیزیں خراب۔ اگر کسی کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ صحت بھی خراب کرے گا، وہ اپنے بہت پیارے رشتے کھو دے گا، اگر کیریئر اچھا نہیں ہے تو بھی پرابلمز میں جائے گا، مطلب کئی طرح کی ایک چیز خراب ہوگی کئی طرح کے نیگیٹو ایشوز پروڈیوس کر لیں گے۔ یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے، ان چیزوں کو ریزالو کرنا ہوگا۔ جتنی کوششیں ریزالو کرنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں وہ بہت اچھی بات ہے۔ موسٹلی ایسٹرولوجیکل نیگیٹیوٹیز اسی سے ریزالو ہو جاتی۔ بٹ اگر لگے کہ نہیں میں نے کوشش بہت کر لی ہے، ٹائم بہت ضائع ہو رہا ہے اور میجر ڈیزاسٹرز ایکسپیکٹڈ ہیں، کچھ بڑی پرابلم آ جائے گی، تو ٹھیک ہے، پھر دیر از لاٹ آف آرٹ فیولنگز، آرٹیفیشل سپورٹس۔ ایز اے لبرا روبی پہننا بہت اچھا ہے، گولڈن ٹوپاز ہے، بلو سفائر ہے، اوپل ہے، پرلز ہیں، یہ ایسے سٹونز ہیں
जिससे फ्रेंडली बिहेव्स मिलते हैं। अगर ये भी सब कर लिए हैं, सूर्य शम्स भी पढ़ना शुरू की हुई है और फिर भी चीज़ें रिजॉल्व नहीं हो रही, तो फिर उसका जो नेक्स्ट प्रोफेशनल स्टेप है जिसकी आपको अभी समझ नहीं है, वो है पर्सनल चार्ट कैलकुलेशन। उसके लिए ये नंबर नीचे चलते रहते हैं, आप इन पर रब्ता करके अपने वो इश्यूज़ जो आप रिजॉल्व नहीं कर सके, आप टाइम बिहेवियर्स को समझ नहीं पा रहे, आप अपनी स्ट्रेंथ को समझ नहीं पा रहे, रेमेडीज़ भी कर रहे हैं, चीज़ें ठीक नहीं हो रही, तो देन फिर भी एक प्रोफेशनल ओपिनियन ले लेना चाहिए। एंड उसके लिए ये नंबर्स हैं, आप रब्ता कर सकते हैं, बट वो फ्री फोरम नहीं है लिब्रास, होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे। अब अगले हफ्ते जो ग्रोथ है वो सुनिए। अगले हफ्ते जुपिटर डायरेक्ट हो जाएगा, दैट इज़ एन अदर गोल्डन न्यूज़। उसके बहुत वास्ट एडवांटेजेस हैं, लेकिन वो किस सिमत में होंगे, क्योंकि वो अगले हफ्ते में इवेंट एग्जिस्ट करता है, इसलिए वो वीडियो अगले हफ्ते तफसील से बनाऊंगा। दूसरा आपको जो पॉजिटिव पॉइंट मिलेगा वो मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा, दैट इज़ योर माइंड स्किल्स, दैट इज़ योर प्लानिंग, दैट इज़ योर एजुकेशनल फैक्टर, दैट इज़ योर कम्युनिकेशन, दैट इज़ योर पब्लिक इमेज। उससे क्या एडवांटेजेस होंगे वो भी तफसील अगले हफ्ते बयान करूँगा। एंड आखिर पर आपका सन आपके लिए बहुत अच्छी पोजीशन पर आ जाएगा, सूरज एक नेक्स्ट एंगल पर 2021 के, और वो भी आपके लिए अच्छी ही खबर है, लेकिन कितनी अच्छी है और किन सेक्टर्स को वो सपोर्ट करेगी वो तफसील भी अगले हफ्ते बयान करूँगा। अब अगले हफ्ते तक मुझे इजाज़त दीजिए। अगर मेरी रिसर्चेज़, अगर मेरा ये टाइम बिहेवियर आपको बयान करना अच्छा लगा हो, अगर इससे आपकी ज़िंदगी में इतना सा भी निखार आए, थोड़ा सा माइन्यूट लेवल, तब भी अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा। हमारे लिए आपकी दुआएं बहुत कीमती हैं, इस दुनिया के लिए भी, आखिरत के लिए भी। एंड आपकी मोहब्बत आपकी सब्सक्रिप्शन की सूरत में हमें हौसला देती है, आपकी मोहब्बत आपकी सब्सक्रिप्शन में हमें तरक्की देती है। सो आप सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, यही हमारी हौसला अफजाई है। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह ने के बाद।